बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज इस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे, वो है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की करामत, मिस्र की 15 साला लड़की का वाक़या। वो दरियाए नील जिसका पानी ठाठे मारता था और मिस्र के खेतों को सैराब करता था, वो दरिया खुश्क हो चुका था। मिस्र के लोग ये देखकर परेशान हो गए। ऐसा पहली बार नहीं हुआ। ये हर साल इसी तरह दरियाए नील खुश्क हो जाता। मिस्र के लोगों का कहना था कि दरियाए नील हर साल इंसानी कुर्बानी मांगता है। जब वो ये कुर्बानी दे देते हैं तो दरियाए नील फिर से ठाठे मारने लगता है और लोग खुश हो जाते हैं। इनकी खेतियाँ फिर से लहलाने लगती हैं और एक बार फिर दरियाए नील अब खुश्क हो चुका था। लोगों के चेहरे परेशानी से मुरझा गए थे। दरियाए नील एक ही बार फिर एक ही इंसान की कुर्बानी मांग रहा था। वो सब मजबूर थे। इन्हीं दिनों हज़रत उमर बिन आस मिस्र फतह कर चुके थे और मिस्र में इनको उसका गवर्नर मुकर्रर कर दिया गया था। मिस्र में फ़ौजें मौजूद थीं। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत उमर बिन आस को गवर्नर मुकर्रर किया था और इसके चंद दिन बाद ही दरियाए नील खुश्क हो गया। लोगों की परेशानी देखने के काबिल थी। लोग दरियाए नील में इंसानी कुर्बानी की तैयारियां करने लगे। अब लोग खुश थे कि दरिया इंसान की कुर्बानी के बाद फिर बहना शुरू कर देगा और खुशहाली खुशहाली हो जाएगी। आखिर वो दिन आ गया जिस दिन एक इंसान की कुर्बानी दरियाए नील के बीच चढ़ जाना था। लोग सुबह ही सुबह तैयार होकर बाहर निकल आए जैसे ईद का समा हो। हर शख्स के चेहरे खुशी से चमक रहे थे। हज़रत उमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दरियाए नील के खुश्क होने की वजह से सख्त परेशान थे। जब उन्होंने सुना कि ये लोग दरियाए नील की भेंट चढ़ाने के लिए एक इंसान को कुर्बान करते हैं तो वो तड़प उठे और कहा, ये तो सरासर जुल्म है। दरियाए नील के लिए एक इंसान का कत्ल कर देना बहुत बड़ा जुल्म है। ये कहाँ की अक्लमंदी है। हज़रत उमर बिन आस अपने चंद साथियों के साथ दरियाए नील की तरफ चल पड़े। वो इस कुर्बानी को हर हाल में रुकवाना चाहते थे। जब वो दरियाए नील के पास पहुँचे तो उन्होंने वहाँ अजीब सामा देखा। लोग ज़र्क बर्क कपड़े पहने वहाँ मौजूद थे। हर शख्स के चेहरे पर खुशी थी। जब इन लोगों ने गवर्नर को देखा तो हैरान रह गए और सोचने लगे कि शायद गवर्नर इस कुर्बानी को देखने आए हैं। हज़रत उमर बिन आस ने देखा कि लोग एक 15 साला लड़की को वहाँ ले आए। उस लड़की ने जर्द रंग का लिबास पहना हुआ था। वो जेवरात से लदी हुई थी। लड़की खौफ से कांप रही थी। इसका चेहरा हल्दी की तरह जर्द हो रहा था। लड़की लड़खड़ाते कदमों से आगे बढ़ी और कांपती हुई कई लोगों के हमरा दरिया के किनारे पहुंचकर रुक गई। उसने मुड़कर अपने बाप को देखा। बाप की आंखों में आंसू थे और वो मजबूर था। वो कुछ नहीं कर सकता था। लोग इसकी बेटी को घसीटकर मौत के मुंह में धकेल रहे थे और माँ अपनी बूढ़ी आंखों से बेटी को मौत के मुंह में जाते देख रही थी और गम से निढाल हो गई थी। लड़की हाथ छुड़ाकर अपने बाप की तरफ दौड़ी। लोग इसके पीछे भाग खड़े हुए हैं और लड़की को लेकर फिर दरिया के किनारे पर ले आए। लड़की रोकर इल्तिजा करती, मुझे छोड़ो, मैं मरना नहीं चाहती, खुदा के लिए मुझे छोड़ दो। लोगों ने उसे मजबूती से पकड़ लिया। अब हज़रत उमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। वो लड़की को लोगों की कैद से छुड़ाते हुए बोले, ये सब क्या है? तुम इस लड़की को क्यों हिलाक करना चाहते हो? लोग गवर्नर की बात सुनकर परेशान हो गए और लड़की भागकर अपने माँ बाप के पास आ गई और लड़की की माँ आगे बढ़कर इसे अपने साथ उसने लपेट लिया। लड़की सिसकियाँ ले लेकर रो रही थी और माँ चुप कराने की कोशिश करते हुए खुद भी रो रही थी। लोगों ने देखा कि ए अमीर, दरियाए नील खुश्क हो चुका है और वो हर साल एक इंसान की कुर्बानी मांगता है। ये सुनकर हज़रत उमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने लोगों की तरफ देखा और पूछा, हर साल ये दरिया इसी तरह खुश्क हो जाता है? लोगों ने जवाब दिया, हाँ। लोगों को हज़रत उमर बिन आस ने कहा,
لیکن انسان کی قربانی دینا تو ظلم ہے۔ لوگوں نے کہا ہم ہر سال چاند کی 11 تاریخ کو ایک نوجوان لڑکی کا انتخاب کر کے اس کے والدین کو رضامند کر کے اس لڑکی کو زیورات اور خوبصورت لباس پہنا کر دریائے نیل کی بھینٹ چڑھاتے ہیں، پھر دریا کا پانی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن عاص نے کہا اسلام ان باتوں کو پسند نہیں کرتا، تم ہر سال ایک انسان کا قتل کرتے ہو، اسلام ان فضول باتوں کو مٹانے کے لیے آیا ہے، آئندہ تم ایسا نہیں کرو گے۔ یہ سن کر لوگ بولے دریا تو پھر خشک ہو جائے گا، ہماری کھیتیاں برباد ہو جائیں گی، ہم بھوک سے مر جائیں گے، ہمارے جانور ہلاک ہو جائیں گے۔ حضرت عمر بن عاص نے کہا تم پریشان نہ ہو، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ رسم ادا کرنے کی اجازت نہ دی۔ اب لوگ بڑے پریشان ہوئے، اگر ایسا نہ کیا تو ہر طرف خشک سالی ہو جائے گی، ہم بھوک سے مر جائیں گے۔ اب ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کریں، اور ان میں سے اتنی جرأت بھی نہ تھی کہ وہ گورنر کی حکم عدولی کر سکیں۔ وہ سب خاموشی سے سر جھکائے کھڑے ہو گئے۔ حضرت عمر بن عاص نے لڑکی کو اس کے ماں باپ کے ساتھ گھر بھجوایا اور لوگ بھی آہستہ آہستہ وہاں سے جانے لگے۔ چند دنوں بعد دریائے نیل بالکل خشک ہو گیا، اس میں ایک بوند پانی بھی نہ آیا، لوگ بوکھلا گئے۔ ان کی کھیتی باڑی دریائے نیل کے پانی سے قائم تھی۔ اب تو دریائے نیل خشک ہو چکا تھا، زمینیں بنجر ہو گئیں، لوگ فاقوں سے مرنے لگے، جانور چارہ نہ ہونے کی وجہ سے تڑپ تڑپ کر جانیں دے رہے تھے۔ یہ دیکھ کر مصر کے لوگوں نے دوسرے علاقوں کا رخ کیا، ہر طرف ویرانی ویرانی تھی۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سب کچھ دیکھا تو بہت پریشان ہو گئے۔ آخرکار انہوں نے امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط لکھا، اس میں ساری صورتحال واضح کر دی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ خط پڑھا تو آپ نے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جواب میں لکھا کہ تم نے مصریوں کو بہت اچھا جواب دیا، اسلام ایسی باتوں کی اجازت نہیں دیتا، وہ ایسی فضول باتوں کو مٹانے کے لیے آیا ہے۔ میں اس خط کے ساتھ ایک رکا بھیج رہا ہوں اور اس رکے کو تم دریائے نیل میں ڈال دینا۔ حضرت عمر بن عاص کے پاس امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط اور رکا پہنچا تو آپ نے وہ رکا بھی پڑھ لیا جو دریائے نیل میں ڈالنے کے لیے تھا۔ اس میں لکھا تھا کہ یہ خط عمر بن خطاب کی طرف سے دریائے نیل کے نام ہے، اور اس میں تھا کہ اے دریا، اگر تو اللہ کے حکم سے بہتا تھا اور ہم بھی اللہ کے حکم سے ہی تیرا جاری ہونا مانگتے ہیں، تو اللہ کے حکم سے جاری ہو جا، اگر خود تو اپنی مرضی سے بہتا ہے اور اپنی مرضی سے رک جاتا ہے تو پھر تیری کوئی پرواہ اور ضرورت نہیں۔ حضرت عمر بن عاص نے یہ رکا دریائے نیل میں پھینک دیا اور واپس آ گئے۔ جب صبح لوگ بیدار ہوئے تو دیکھ کر حیران رہ گئے کہ دریائے نیل میں پانی پہلے سے زیادہ چڑھ گیا تھا اور دریا میں طغیانی آئی ہوئی تھی۔ لوگ خوشی سے دیکھ کر پاگل ہو گئے، اور وہ دن اور اب تک دریائے نیل میں ذرا برابر پانی کی کمی نہیں آئی۔ تو دیکھیے کہ جو اپنے رب پہ پورا بھروسہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے اپنی رحمت کی کس طرح دروازے کھول دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو اپنی رب کی رحمت پر پر امید ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے رب کو سچے دل سے راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔